شہید زندہ ہے ثابت کہاں تھا دنیا پر، شہید زندہ ہے ثابت کہاں تھا دنیا پر، نبی رسول ولی بھی ہوئے شہید مگر کوئی سنا پہ نہ بولا حسین سے پہلے، بتا رہا ہے زمانے کو یہ مزار حبیب، بتا رہا ہے زمانے کو یہ مزار حبیب، براہ راست نہ ہوگا کوئی خدا سے قریب، بشر کو ملنا پڑے گا حسین سے پہلے، حسین سے پہلے کربلا میں اندھیرا، مجلس پیار ہے ایسا، انہیں حسین کی مجلس پیار ہے ایسا، ابھی زمین پہ فرش عذاب بچھایا تھا، فلک سے آ گئی زہرا حسین سے پہلے، حسین سے پہلے کربلا میں اندھیرا، جب میری یاد چھپ جائے کسی کے کھیل کی خاطر نماز رک جائے، کبھی ہوا نہیں ایسا حسین سے پہلے، حسین سے پہلے کربلا میں اندھیرا، حسین سے پہلے کربلا میں اندھیرا، حسین سے پہلے، حسین سے پہلے خدا اپنی ماری ہماری دستگاہ، حق کا سیدھا راستہ، جو اسوہ رسول ہے، قرآن وہ کتاب ہے، نعرہ حیدری۔ آج کی اس مجلس سے خطاب کے لیے میں گزارش کر رہا ہوں حضرت علامہ شاہ نقوی سے۔ اللهم صل على محمد وعلى محمد. رحم الله من قرأ الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صل على محمد وآل محمد. ساؤنڈ والے کہاں بیٹھے ہیں؟ ایک کو بند کرو نا اس کا، میں ترنم میں تو مجلس نہیں پڑھ رہا، بالکل فلیٹ کرو اس کو، ان کے سر میں درد ہوگا لوگوں کے۔ سورہ مبارکہ آل عمران کی 61ویں آیت، عظمت اہل بیت میں روشن ترین آیت،
पंजतन की शान में इससे रोशन आयत और नहीं है। 300 से ज़्यादा आयात सुन्नी शिया का इत्तफाक और हज़ारों आयात शिया का इत्तफाक। सारी आयात को तराजू के एक पलड़े में रखें और अहले बैत की शान में आए मुबाहला को दूसरे पलड़े में रखें। सबसे वजनी आयत कुरान मजीद में रोशन तरीन, मजबूत तरीन, चमकती हुई एक आयत जो अहले बैत की अजमत को बयान करती है, वो आयत मुबाहला है। बहस ही खत्म कर दी ना सरकार ने कि कौन अहले बैत में शामिल है। बात ही रोशन कर दी ना अल्लाह ने। तुम तारीख में, हदीस में बहसो मुबाहिसा करते रहो, कुरान ने किन्हें पंजतन कहा, वो आया मुबाहला में परवरदिगार आलम ने बयान कर दिया। अहले बैत नबी इरशाद हो रहा है, फमन हाज्जका फीही मिन बाद मा जाअका मिनल इल्म, ऐ मेरे हबीब, इल्म आ जाने के बाद अगर कोई कठहुज्जती करे, जिद्दम जिद्दा बहसम बहसी करे, दलील न रखते हुए भी हट धर्मी करे, अल्लाह को ऐसा मुसलमान पसंद नहीं, ऐसा इंसान पसंद नहीं जो दलील रखता भी ना हो और दलील मानता भी ना हो। ये सारा मजमा अबनाउ दलील बैठा है, ये सारा मजमा, ये मजलिस हुसैन मौला इमाम हसन की, नबी मुकर्रम की मजलिस शहादत में आने वाला, ये इस दर पर बैठने वाला, इसका एक एजाज ये है कि नहनु अबनाउ दलील, हम फर्जंदाने दलील हैं। जैसे मक्के जाने वाले को फर्जंदाने तौहीद कहते हैं ना, मक्का जाने वालों को, हरम जाने वालों को फर्जंदाने तौहीद कहते हैं। यानी ऐसे ही दलील से बात करने वालों को अबनाओ दलील कहते हैं जी। मुंह वहां खुला का खुला रह जाता है जहां दलील ना हो, और जबान वहां चलती है जहां दलील हो। मुझे और आपको यह एहसास हासिल है कि हम जिस दरवाजे पर बैठे हैं वो अल्लाह की दलील है। जो है बात की, अल्लाह है इस पर दलील मौला अली, अल्लाह है इस पर दलील जनाब ज़हरा, अल्लाह है इस पर दलील इमाम हसन, अल्लाह है। नक्कन साहब फरमाते हैं, तवज्जो चाहूंगा, अल्लामा नक्कन साहब फरमाते हैं कि अल्लाह है पर अनगिनत दलीलें हैं, मगर सबसे बड़ी दलील असर आशूर हुसैन का इत्मीनान। सबसे बड़ी दलील अल्लाह के वजूद पर अल्लाह है, असर आशूर इमाम हुसैन का इत्मीनान, इत्मीनान क़ल्ब। और अल्लाह है पर इतनी मजबूत दलील इमाम हुसैन का वजूद कि फिर अल्लाह ही ने कह दिया, या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना, ऐ साहिबे नफ्स मुतमइन्ना, अपने रब की तरफ पलटा, इस हालत में कि तू अपने रब से राजी। ये सारा मजमा सुबह शाम कुर्बतन इल्लाह, कुर्बतन इल्लाह, अल्लाह राजी हो जाए, अल्लाह राजी हो जाए की नियतें करते हुए थकता नहीं है। नमाज पढ़ी कुर्बतन इल्लाह, रोजा रखा कुर्बतन इल्लाह, कुरान खोला कुर्बतन इल्लाह, हर नेक अमल से पहले कुर्बतन इल्लाह। सारी उम्मत नियत करती है कि मुझसे अल्लाह राजी हो जाए। और ये हुसैन कौन है जो अल्लाह कहता है तू अपने अल्लाह से राजी, राजियतन मर्जिया। इस हालत में अपने रब की तरफ पलटा कि तू अपने रब से राजी, तेरा रब तुझसे राजी। हम सभी कोशिश कर रहे हैं, मगर वो कौन वजूद, कैसा वजूद है जो अल्लाह से राजी हो? तो अल्लाह कहता है तू पहले मुझसे राजी हो जाए। ये इमाम हुसैन की रिजायत थी कि हर जनाजे पर शुक्र का कलेमा, हर इम्तहान पे तसल्ली और इत्मीनान, हर मुसीबत पे तसल्ली और इत्मीनान। ये पूरा घराना दलीलों का घराना है। ये बैयना, बैयना कहते हैं अरबी में दलील को, बुरहान कहते हैं दलील को जी। दलील को भी अरबी का लफ्ज़ है, लेकिन अला बैयनतिन मिन रब्बी, मौला अली अलैहिस्सलाम अपने सीने पे हाथ रख के फरमाते हैं मैं अपने रब के होने पे दलील हूँ। फमन हाज्जका फीही मिन बाद मा जाअका मिनल इल्म, मेरे हबीब
علم آ جانے کے بعد اگر کوئی کٹ حجتی کرے، دلیل آ گئی، علم آ گیا، مان ہی نہیں رہے، اب کیا کریں ایسے آدمی کے ساتھ؟ ایسا آدمی جس کے پاس دلیل ہے نہیں اور دلیل مان بھی نہیں رہا، میں ان بچوں جوانوں سے کہوں گا، خبردار، جس مشرب کے آپ لوگ ہیں نا، جس گھڑے سے آپ پانی پیتے ہیں، اس گھڑے کی روش یہ ہے کہ دلیل دو یا دلیل لو۔ ضد کرنے والا، انا کا شکار، خود پسندی کا شکار، وہ حیوان کہلاتا ہے، انسان نہیں ہوتا۔ اڑنے والا انسان نہیں ہوتا، اڑنے والا حیوان ہوتا ہے۔ مان لو بات کو، مان لو بات کو، اگر کوئی بات ان کے پاس، کسی کے پاس، کسی دوست کے پاس زیادہ مضبوط ہے تو مان لو۔ ایک صاحب کہنے لگے اب دین کا اور مذہب کا کیا ہوگا؟ میں نے کہا جی کیا ہو گیا؟ کہنے لگے جوان آج کا پڑھا لکھا ہے، زمانہ ترقی کر گیا ہے، یہ بچہ اب ہر بات نہیں مانتا، کہتا ہے دلیل دو، یہ دلیل سے بات مانتا ہے، دلیل سننا چاہتا ہے، یہ اپنے ابا کو اماں کو کہتا ہے کہ یہ کیوں اور وہ کیوں، یہ کیوں کرتے ہو اور وہ کیوں کرتے ہو۔ میں نے کہا جتنا دور کیوں اور کیسے کا بڑھے گا اتنا ہی اسلام مضبوط ہوگا۔ جتنا کیوں اور کیسے کا جذبہ معاشرے میں رائج ہوگا اتنا ہی اہل بیت کی عظمت ثابت ہوگی، اتنا ہی قرآن کی حقانیت ثابت ہوگی۔ یہ نبی نے فیصلہ کیا تھا جب صحابہ اکرام نے آ کے کہا نا کہ نئے نئے مسلمان آ رہے ہیں، کیسے طے کریں مومن ہے یا منافق؟ تو سرکار نے فرمایا پریشانی کی کوئی بات نہیں ہے، جس نئے آنے والے بے شک ہونا اس کے سامنے علی کی بات کرو۔ دلیل، میں نے کہا جی آپ نے یہ کیسے سوچ لیا کہ جیسے کیوں اور کیسے کا جذبہ بڑھے گا؟ کیوں اور کیسے کا جذبہ بڑھنے پر کسی چیز کا ختم ہونا دلیل ہے، وہ چیز ہی نہیں تھی، خامخواہ کی دکانداری تھی۔ لیکن اگر کیوں اور کیسے کا جذبہ بڑھ رہا ہے تو یہ کیوں اور کیسے کا جذبہ کس نے عطا کیا ہے؟ یہ جو 15 سال تک کا لڑکا، 18 سال تک کا لڑکا، 14-15 سال کی لڑکی، یہ جو جوانی کی طرف جا رہے ہوتے ہیں، بلوغت اور رشادت کی طرف جا رہے ہوتے ہیں، بالغ اور راشد ہو رہے ہوتے ہیں۔ شادی کے لیے صرف بلوغت شرط نہیں ہے، صرف بالغ ہونا شرط نہیں ہے، راشد ہونا بھی ضروری ہے۔ یہ خود بھی لٹ پٹ جائے گا، کسی اور کو بھی لٹا دے گا، اس لیے صرف بالغ ہونا ضروری نہیں ہے، راشد بھی ہونا ضروری ہے۔ تو یہ شرعی مسئلہ ضمناً بیان ہوا ہے۔ ایک صلوات پڑھے حضرت محمد وال۔ تو یہ جو بالغ ہونے اور راشد ہونے کا دورانیہ ہے نا، یہ 18 سال، 15 سال، 14 سال کی عمر، اس میں ہر بچے کے ذہن میں کیوں اور کیسے کی ایک یلغار ہوتی ہے۔ یہ کیوں، وہ کیوں، یہ کیوں، ہم نماز 2 رکعت کیوں پڑھتے ہیں، ہم ہاتھ کھول کے کیوں پڑھتے ہیں، ہم سجدہ کیوں رکھتے ہیں، ہم کالے کپڑے کیوں پہنتے ہیں، ہم ماتم کیوں کرتے ہیں۔ یہ شیعہ بچہ بھی سوال کرتا ہے، یہ سنی بچہ بھی پوچھتا ہے کہ یہ ہم کیوں نہیں کرتے جو وہ کرتے ہیں۔ یہ کیوں اور کیوں اور کیوں اور کیوں کا جو جذبہ ہے یہ کس نے دیا ہے؟ یہ اللہ ہی نے تو دیا ہے۔ جس اللہ نے یہ کیوں اور کیسے کا جذبہ دیا ہے اسی اللہ نے اس کی تسکین بھی دی ہے، جسے اہل بیت کا علم کہتے ہیں۔ یہ علم اہل بیت، اس پیاس کی تشفی کو کہا جاتا ہے۔ اب یہ اور بات ہے کہ مجھ جیسا کوئی طالب علم علوم آل محمد سے استفادہ کیے بغیر ممبر پر آ جائے، یا مجلس سے پڑھنا شروع کر دے، یا کتابیں، یا اپنے آپ کو کچھ آل محمد کی علوم کا ترجمان کہنا شروع کر دے، اور پھر وہ بیان نہ کر پائے، سمجھا نہ پائے، تو یہ میرا مسئلہ ہے، یہ میری نااہلی ہے، یہ میری کمزوری ہے۔ مگر کیا کچھ سمندر معرفت انہوں نے عطا کیا ہے۔ وہ علی مولا جو یہ کہتے نظر آئے، ینحدر عنی السیل، جب میں بولنے لگتا ہوں تو معرفت کا سیلاب بہتا ہے، ولا یرقى علی الطیر، اور جب میں پرواز کرنے لگتا ہوں، علی مولا فرما رہے ہیں، جب میں پرواز کرنے لگتا ہوں تو دنیا کی کسی طاقت میں دم نہیں ہے جو میرے برابر آ کے پرواز کرے۔ یہ کیفیت ہے مولا علی علیہ السلام کے علم کی۔ فَمَنْ حَاجَّكَ فِيهِ مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ، علم آ جانے کے بعد بحث نہیں ہوگی، اور اگر علم آ جانے کے بعد کوئی بحثی کرے تو پھر حل کیا ہے؟ فَقُلْ تَعَالُوا نَدْعُوا أَبْنَاءَنَا وَأَبْنَاءَكُمْ،
اے میرے حبیب پھر ان سے کہہ دو ہم اپنے بیٹے لاتے ہیں تم اپنے بیٹے لاؤ. اب کردار کا مقابلہ کردار سے ہوگا. علم تو مانا نہیں تم نے, دلیل تو مانی نہیں تم نے. کہنے لگے حضرت عیسیٰ اللہ کے بیٹے ہیں. بھائی کیوں بیٹے ہیں؟ اس لیے کہ ان کے والد نہیں تھے. میرے مولا نبی نے فرمایا اگر باپ کے نہ ہونے پہ تم حضرت عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا کہہ رہے تو حضرت آدم کی تو ماں بھی نہیں تھی. تم انہیں کیوں نہیں کہتے پھر اللہ کا بیٹا؟ اس کا مطلب یہ کہ تمہاری نیت میں خرابی ہے, تمہاری سوچ میں کوئی خلل ہے. حضرت نے فرمایا یہ دلیل کیسے ہو گئی کہ جس کی ماں نہیں, جس کا باپ نہیں ہے اس کا باپ اللہ ہے؟ دلیل تھی نہیں, مان تھے نہیں, مان رہے نہیں تھے. سرکار کو اللہ کا حکم آیا اے میرے حبیب ان سے کہہ دو کہ ہم اپنے بیٹے لاتے ہیں تم اپنے بیٹے لاؤ. بھئی آیت کی ترتیب تو دیکھیے, ابناءکم و ابناءنا نہیں ہے, ابناءنا و ابناءکم ہے. ہم اپنے بیٹے لاتے ہیں تم اپنے بیٹے لاؤ. جس تحریک میں گھر والے شامل نہ ہو وہ تحریک 1400 سال بعد نہیں چلے گی. نبی کی تحریک میں بچے شامل ہیں, نبی کی اولاد شامل ہے, نبی کے گھر والے شامل ہیں. بھئی اگر آپ آمادہ ہیں تو جملہ ہدیہ کر رہا ہوں. نبی نے اعلان نبوت گھر والوں کے بلبوتے پہ کیا تھا, صحابہ کے بلبوتے پہ نہیں کیا. آل کی بنیاد پہ اعلان نبوت ہے, اولاد کی بنیاد پر اعلان نبوت ہے. میں طالب علم ہوں, چیلنج کرنے کا مزاج نہیں رکھتا, لیکن کہہ رہا ہوں کوئی ایک نبی کا وصی, کوئی ایک نبی کا خلیفہ دکھاؤ جو ان کے صحابہ میں سے ہو. میں یاد کروں گا اس موقع پہ ہندوستان کے ایک بریلوی عالم دین جناب غازی ملت مولانا سید ہاشمی میاں, لکھنؤ کے رہنے والے. میں جب لکھنؤ گیا تو ان سے ملنے کے لیے گیا. سلمان ندوی صاحب اللہ مقامہ, یہ کہہ لیجئے کہ دیوبندی عالم, ان سے بھی ملنے گیا. اور بریلوی عالموں کے جو اس وقت بر صغیر کے بڑا نام ہے ان سے بھی ملنے گیا. ہمارا اپنا مزاج ہے, ہم گفتگو کے ذریعے تبلیغ کرتے ہیں. خود ملاقاتوں کے ذریعے سے جو تبلیغ ہے اس کا اپنا ایک نتیجہ ہے. میں یہاں جس کیفیت میں بیٹھا ہوں بہت ساری باتیں اس ممبر کے تقاضے کے تحت, اس مائک کے تقاضے کے تحت, ان کیمروں کے تقاضے کے تحت بہت ساری باتیں, میری روش یا کچھ اور ہوگی. یہ تبلیغی اصول ہے, لیکن جب گفتگو ہوگی تو وہاں کچھ اور انداز ہوگا. جی, محاذ بدلنے سے جہاد بدلتا ہے. محاذ بدلے گا تو انداز جہاد بھی بدلے گا. جی, تو حضرت کے خدمت میں گیا تو یہ ایک پورا, مگر اس کے اندر جو ایک حسین بات ہوئی وہ بھی سن لیجئے. انہوں نے کہا جی میری اور آپ کی گفتگو جتنی دیر رہے گی, کیا بات ہے, میں ان کی صحت کے لیے دعا دوں. کہنے لگے آپ بھی کہیے الہی آمین. کہنے لگے میرے اور آپ کے درمیان جتنی دیر گفتگو رہے گی, گفتگو یہ رہے گی کہ ایک فضیلت مولا علی کی آپ سنائیں, ایک میں سناؤں. ہاں, کتنی اچھی گفتگو ہے, کتنی لذیذ ملاقات رہی ہوگی. اور یہی ہوتا رہا کہ ایک عظمت وہ سناتے رہے اور ایک عظمت میں سناتا رہا. یاد رہے کہ ہماری زندگیاں ختم ہو جائیں گی, علی کا فضائل سمندر, سمندر کا فضائل, فضائل کا سمندر ختم نہیں ہوگا. ہاشمی میاں نے ایک جگہ تقریر کرتے ہوئے ایک جملہ کہا جو میں یہاں, میں وہ جملہ سنانے کے لیے میں نے یہ تمہید بھی لمبی ہو گئی, مجھے معاف کریں. ہاشمی میاں ایک جگہ فرما رہے تھے کہ نبی نے فرمایا انی تارک فیکم الثقلین. اہل سنت کیا ہے, انی ترکت فیکم الثقلین, میں چھوڑ کے جا رہا ہوں تمہارے لیے دو بھاری چیزیں. جی, سنی شیعہ کی روایات کے اندر ہے کہ انی تارک فیکم الثقلین, میں دو چیزیں چھوڑنے والا ہوں, میں چھوڑ کے جا رہا ہوں دو چیزیں. ایک اللہ کی کتاب, کتاب اللہ, وہ ایک اطرت و اہل بیتی, اطرتی اہل بیتی, اپنی اطرت اپنے اہل بیت کو چھوڑ کے جا رہا ہوں. وہ فرمانے لگے کبھی غور کیا کہ نبی نے یہ کیوں نہیں فرمایا کہ میں دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں, ایک کتاب اللہ, ایک اصحابی. ایک سنی عالم کا تجزیہ تو حسین مجھے لگا تو میں آپ کو ہدیہ کر رہا ہوں نا. کہنے لگے کہ یہ کیوں نہیں سرکار نے فرمایا کہ میں دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں, ایک کتاب اللہ, ایک اصحابی, اپنے اصحاب. وہ کہنے لگے یہ اس لیے نہیں فرمایا کہ اصحاب کو بالآخر ختم ہونا تھا. 200 سال بعد, 250 سال بعد, کوئی 150 سال کی عمر پائے گا, ڈھونڈنے سے صحابی نہیں ملے گا, مگر اہل بیت تو قیامت تک ملیں گے. ہم اپنے بیٹے لاتے ہیں, تم اپنے بیٹے لاؤ. ہم اپنی بیٹیاں لاتے ہیں,
निसा का तर्जुमा यहाँ बेटी होगा। अगर इब्न के साथ निसा का लफ्ज आएगा तो करीना मौजूद है कि यहाँ बेटी मुराद। अकेला लफ्ज निसा आता कुरान की किसी आयत में आया है तो वहां मुराद औरतें हैं। मसलन या निसान नबी, यहाँ तर्जुमा हो रहा है ए नबी की ज़ौजाओं। यहाँ क्यों नहीं कर रहे औरतों? औरतों में तो नबी की औरतें तो बेटियां भी हैं, नबी की औरतें तो खालाएं भी हैं, फूफियां भी हैं। यहाँ सब ने क्यों तर्जुमा किया या निसान नबी लस्तुन्ना का अहदिम मिनन निसा इन इत्तक़ैतुन्ना, सूरह मुबारक अहज़ाब। ए नबी के ज़ौजाओं, तुम आम औरतों की तरह नहीं हो, शर्त यह है कि मुत्तकी बन के रहो। यहां सबने तर्जुमा क्यों किया है नबी के ज़ौजाओं? क्योंकि करीना मौजूद है। बाद में आ रहा है करना फी बुयूतिकुन्ना, घर में रहना, बाहर ना निकलना, आम औरतों की तरह बनाओ सिंगार मत करना। वो जो 6 शर्तें लगाई है ना अल्लाह ने इनकी अफजलियत पर, कि तुम अफजल हो इन शर्तों के साथ। भाई यही तो हम उम्मत को समझा रहे हैं। जो शर्तों के साथ साहिब फजीलत हो वो ज़ौजा होगी, जो बिला शर्त साहिब फजीलत हो वो अहले बैत। इन्ने तक़ैतुन्ना, यहाँ पर करीना मौजूद था, लिहाजा तर्जुमा क्या हुआ? नबी की ज़ौजाओं। ठीक है। मसलन युज़ब्बिहूना अब्नाअकुम व यस्तहयूना निसाअकुम, वो तुम्हारे बेटों को ज़िबा करते हैं। निसाअकुम, अब ये तर्जुमा नहीं होगा कि तुम्हारी औरतों को छोड़, नहीं, बेटियों को छोड़ देते हैं, जिंदा रहने देते हैं और बेटों को ज़िबा कर देते हैं। तो इब्न के साथ क्योंकि निसा का लफ्ज़ आया, जहां जहां आया है कुरान में, अगर इब्न के साथ आ रहा है तो उससे मुराद निसा से मुराद बेटियां हैं। करीना मौजूद है, वहां भी आपने तर्जुमा किया, वहां भी निसा का लफ्ज़ आपने औरतों नहीं किया। युज़ब्बिहूना अब्नाअकुम, वो तुम्हारे बेटों को ज़िबा करते हैं, व यस्तहयूना निसाअकुम, और तुम्हारी औरतों को यानी तुम्हारी बेटियों को छोड़ देते हैं। यहाँ भी तर्जुमा यही होगा, हम अपनी बेटियां लाते हैं, तुम अपनी बेटियां लाओ। अब मैं क्यों इस बहस में जाऊं कि कितनी बेटियां थी? मैं तो कुरान को पढ़ूंगा कि नबी की बेटी के उन्वान से मुबाहिले में कौन आया। ये बहुत रोशन पैगाम, फज़ाइल का बाब। व अनफुसना व अनफुसकुम, अब यहां तर्जुमा फिर मेरा अपना ही होगा। अनफुसना व अनफुसकुम, हम अपने जैसे लाते, तुम अपने जैसे लाओ। भाई बड़े बड़े मुल्लाओं को शौक है कि नबी हम जैसे, मगर कुरान में अल्लाह ने सिर्फ अली को नबी जैसा कहा है। अपने जैसों की जगह नबी लेके गए मौला अली को, नबी जैसा वजूद। ये कुरान में पहले आ चुका है भाई, ये 9 हिजरी है, और 11 हिजरी में सरकार ने गदीर में कह दिया अली मुझ जैसा है। मन को तो मौला फहद अली मौला, जिसका मैं मौला हूं उसका अली मौला है। ये 9 हिजरी में अल्लाह ने कहा था, 11 हिजरी में नबी ने फरमाया। ये कैफियत है, हम अपने जैसों को लाते हैं, तुम अपने जैसों। सुम्मा नब्तहिल, उसके बाद मुबाहला करेंगे, बात करेंगे ना अल्लाह से। हम भी हाथ उठाएंगे, तुम भी उठाना। हम सबको दिखाएंगे कि हम में से तुम में और हम में, हमारे दरमियान कौन है जो अल्लाह के नजदीक मकाम रखता है, जिसकी अल्लाह मान ले। कितनी बड़ी बात है ये मुबाहला, यानी मैदान में ये तय होगा अल्लाह किसकी मान रहा है। तुम दुआ करना और हम भी वह दुआ करेंगे, झूठों पे लानत करेंगे। जो झूठा होगा उस पर अजाब आएगा। तो जिस पर अजाब आ जाएगा गोया जिसने दुआ की थी वो सच्चा, और जिस पे अजाब आ गया, लानत आ गई, गोया वो अपने मौक़िफ़ में गलत बयानी कर रहा था। तो ठीक है, हम भी दुआ करते हैं, तुम भी दुआ करो। जैसे ही लेके चले तो नसाराए नजरान में उनके बड़े पादरी ने कहा कि हम तो सोच रहे थे कि फला फला शख्सियात कौन कौन आएंगे। नबी ने कहा था कल लेकर आऊंगा, बहुत बड़ा लश्कर होगा, इतने बड़े चाहने वाले हैं। भाई 9 हिजरी है ये, 1, 2, 4, 500, 1000, लाखों में लोग मौजूद हैं। लेके आएंगे कम से कम 1000 आदमी तो चुनकर लेकर आएंगे। अब कोई मुझे बताए ना, वो जो बिगड़े हुए चेहरे वाले कहते हैं कि सरकारे दो जहां, ये लोग कहते हैं चंदी शिया। सरकार ने इतने अरसे मेहनत की, इतने लोगों को भी मोमिन नहीं बना पाए। तुम बताओ मुबाहले में पंचेतन के अलावा क्यों नहीं आए? 9 हिजरी तक इस कॉलोनी के लोग थे ही नहीं, थके नहीं।
9 हिजरी 2 साल रह गए, सरकार पर्दा फरमाएंगे। 11 हिजरी में सरकार चले जाएंगे। 11 हिजरी 2 साल रह गए सरकार के जाने में। 9 हिजरी तक इतने लोग ही नहीं थे। जो तुम आज ठंडे कमरों में बैठ के कहते हो कि ये शिया हजरात कहते हैं कि साहब इतने ही लोग थे बस, नबी मुकर्रम ने इतनी मुद्दत मेहनत की, ये सारे मोतबर लोग, इतने बड़े बड़े लोग जिन्होंने इतनी वसअतें फैला दी, हुकूमतों को बना दिया और मुमलिकतों को फैला दिया, और इतने लाख किलोमीटर की मुमलिकतें, ये मुसलमानों की हुकूमत थी, इस्लाम की नहीं थी। तारीख इस्लाम और है, तारीख मुसलमान और है। तारीख मुसलमान शर्मिंदगियों के अलावा कुछ और नहीं है। और मैं खुल के कह देता हूं, तारीख इस्लाम यानी तारीख अहले बैत। इतनी बड़ी तादाद थी, ये 5 ही क्यों गए? हम पे तनकीद करने वाले पहले कुरान पढ़ के सुनाए। ये क्या हुआ? गुंजाइश तो सरकार ने इतनी रखी थी, और कैसे कैसे लोग थे जो नहीं लेकर गए जी। अबू जर से ज्यादा सच्चा ना, वो अबू जर से ज्यादा सच्चे पे आसमान ने साया किया, ना अबू जर से ज्यादा सच्चे का बोझ जमीन ने उठाया। अस्दक़ु लहजतिन सरकार का जुमला, सरकार के अपनी जबान का लफ्ज है अस्दक़ु लहजतिन। अबू जर से ज्यादा सच्चा ही कोई नहीं। जो इतना बड़ा सच्चा हो वो भी मुबाहिले में नहीं आया। हजरत अबू जर से ज्यादा तो सहाबा इकराम में कोई सच्चा नहीं है। नबी ने फरमाया ना, मैं तो नहीं कह रहा ना, सरकार का फरमान है ना। हजरत अबू जर से ज्यादा सच्चा ही नहीं है जिसे आसमान ने साया किया हो, जमीन ने उसका बोझ उठाया हो। तो मुबाहिले में अबू जर क्यों नहीं आए? मैं इन बच्चों जवानों को इल्लत बता दूं, मुबाहिले में सच्चों को नहीं जाना था, झूठों पे लानत करने वाले अहल लोगों को जाना। हर सच्चा झूठों पे लानत नहीं कर सकता। अल्लाह करे मेरी बात जाए। हर सच्चा झूठों पे लानत नहीं कर सकता। एक लम्हा भी अगर, एक बात बराबर भी अगर किसी की जिंदगी में सच से और सिद्क से हटके गुजरा होगा ना, एक लम्हा भी, एक हाँ हूं वाला लम्हा, एक आंखें बंद करने पलक झपकने वाला लम्हा, अगर एक पलक झपकने में भी सच से दूरी रही होगी ना, सच से दूरी रही होगी, वो झूठे पे लानत नहीं कर सकता। खुशबू का फलसफा देखिए, नबी फरमाने हसन हुसैन मेरी 2 खुशबुएं हैं। दुनिया अगर मेरी तरफ राग़िब होती है तो जिस खुशबू से होती है उसे हसरत कहते हैं। तसल्ली दीजिए, थक नहीं गए आप, तसल्ली दीजिए, थक नहीं गए। अगर कोई सब मिलकर एक ऐसा भरपूर, आज की इस मजलिस का एक भरपूर नारा मिल के लगाए। जिंदाबाद जिंदाबाद, ये नारा हर साल से ज्यादा लगाने की जरूरत है, इसलिए कि इस नारे से इस वक्त ट्रंप डर रहा है। लब्बैक क्या हुसैन, Muna mas Honda Mayo. जिंदाबाद, माशाल्लाह। अल्लाह
कर न जाओ, फजाइल पढ़ रहा हूँ, हमें हुक्म है फजाइल पढ़ने का। पूरे कुरान में मुझे नसीहतें होंगी फजाइल के साथ, ऐसा नहीं होगा सिर्फ नसीहतें हो। बहुत अच्छे इंसान बन जाओ और अली के साथ जुड़े रहना हो, तो क्या फायदा ऐसे इंसान का कि जिसका ताल्लुक है कर दे मोहम्मद व आलिम। और भरपूर शिरकत है, आप सबकी सलामती के लिए एक और बुलंद करवाओ। अस्सलाम वालेकुम। हमारे साथ यहाँ मौजूद हैं उलमाए हुर के सीनियर वाइस प्रेसिडेंट। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर हमें बताएंगे उलमाए हुर की क्या हिस्ट्री है, सही है, और ये जो सबील लगती है उलमाए हुर की, ये कब से लग रही है, और ये जो शोहदा हैं इनकी क्या हिस्ट्री है? देखिए, अंजुमन गुलामान हुर 1969 में बनी थी। इसका नाम अंजुमन हुर्र जरी रखा गया था। उस 1969 से हमारी फ्री ट्रांसपोर्ट तमाम मरकज़ी जुलूसों में 9-10 मुहर्रम और चेलों पर चलाई जाती है। और इसके अलावा अंजुमन गुलामान हुर 1972 में बाबुल इल्म में यहाँ ये शब गम शुरू हुई, और 2 साल बाद 1975 में इसका नाम जो है अंजुमन गुलामान हुर रखा गया। 1975 से ये अंजुमन गुलामान हुर के नाम से ये शब अज़ा हो रही है, और आज 51वीं ये 51 ईयर्स हो गए इस शब अज़ा को, माशाल्लाह। और जहाँ तक आप बात करते हैं सबील की, तो ये सबील अर्ली 90s में यहाँ लगाना शुरू की, और यहाँ के एक ट्रस्टी थे जनाब हादी नकवी साहब, उनका जिक्र करना ज़रूरी समझूंगा कि हादी नकवी साहब ने हम लोग को मोटिवेट किया और हमसे कहा कि यहाँ पे एक सबील लगाइए, तो हमने यहाँ पे सबील लगाना शुरू की, जो आज तक ये काम जारी और सारी है। और शोधा हमारे 1992 में 4 जून 1992 को ये वाक़या हुआ था, ये सानिया हुआ, जिसमें हम लोग चार मस्जिद की सीढ़ी पर बैठे थे और दहशतगर्द आए और उन्होंने फायरिंग की, जिसके नतीजे में तकरीबन हमारे 3 साथी शहीद हुए और काफ़ी सारे जख्मी हुए। और 92 से ये खबरें यहाँ मौजूद है, 4 जून 92। अच्छा, ये जो आप लोगों की ट्रांसपोर्ट सर्विस चलती है उसका क्या है, वही उस पर ज़रा रोशनी डालिएगा। देखिए, 92 से हमारी जो फ्री ट्रांसपोर्ट है ये 1969 में शुरू हुई थी, और उस वक्त केटीसी की बसें होती थी लाल वाली, वो बसें हम गवर्नमेंट से लिया करते थे, और उन बसों में लोगों को पूरे कराची शहर से लोगों को लाने की कोशिश करते। उस वक्त कराची बहुत छोटा हुआ करता था, आहिस्ता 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 कराची तूल और अर्ज पर फैल गया, और अब अल्हम्दुलिल्लाह आज भी हम पूरे, ये दावा तो नहीं करते कि हम पूरे कराची में फ्री ट्रांसपोर्ट चलाते हैं मोमिनीन के लिए, लेकिन हमारी कोशिश होती है कि जहाँ जहाँ मोमिनीन की आबादियाँ हैं वहाँ तक हमारी फ्री ट्रांसपोर्ट पहुँचे और उनको उसकी सहूलत मुहैया की जाए। अच्छा, छोटा सा एक पैगाम आवाम के लिए। पैगाम हुसैनियत जो है वो यकीनन हुसैनियत का जो पैगाम है वही हमारा पैगाम है कि जुल्म के खिलाफ डटे रहो आखिरी सांस तक। आखिरी सांस। जज़ाकल्लाह, मौला पाक सलामत रखे। वालेकुम अस्सलाम। सर कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। सर अबुल हसन जो स्काउट है इसके बारे में जरा बताइएगा, जरा इनकी क्या हिस्ट्री है? अबुल हसन स्काउट 1987 में रजिस्टर्ड हुई थी। 1988 में अबुल हसन स्काउट ने वर्किंग स्टार्ट की थी, और अल्हम्दुलिल्लाह अबुल हसन स्काउट अब तक बहुत अच्छे तरीके से हमारा इस वक्त हेडक्वार्टर जो है डैन, जिसे हम कहते हैं स्काउट की लैंग्वेज में, वो अलमोस्टिन हॉल है, और 300 प्लस की हमारे पास नफरी है, और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास वाहिद स्काउट है कराची की जिसके अपने गैजेट्स, अपना सामान, बैरिकेड हमारे अपने जाती हैं, हमारे पास 4 फीट की कनातें अपनी जाती हैं, हमारी अपनी चीज़ें इतनी है कि हम कोशिश करते हैं कि हर लिहाज से जो है वो अपनी गैजेट्स को यूज़ करके प्रोग्राम को कामयाब करें। हमारे पास जो नफरी है इसमें स्काउट्स भी हैं, गर्ल्स स्काउट भी हैं, बच्चे भी हैं, बूढ़े भी हैं, जवान भी हैं, हमारे पास हर एज के लोग मौजूद हैं जो अपनी तय खिदमत इंसानियत के लिए अपने आप को हर वक्त तैयार रखते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह कराची में जब भी कोई आफत आई है, किसी भी किस्म की कोई नागानी कोई वाक़यात होते हैं, उसमें भी अबुल हसन स्काउट आगे आगे खिदमत में पेश होती है। इसके अलावा
کووڈ آیا, کووڈ کے حوالے سے ہم نے بھرپور ورکنگ کی ہے. ایام اعضا میں تمام پہلا مرکزی جلوس کراچی کا جو ہے 8 محرم کا, وہ ابوالحسن اسکاؤٹ اس کی قیادت کرتی ہے. اسی طرح مین مرکزی جلوسوں میں جو مین انٹری پوائنٹ ہے جہاں سے خواتین اور حضرات کی انٹری ہوتی ہے, پوری سرچنگ, تمام پارکنگ, تمام چیزیں ابوالحسن اسکاؤٹ اس کو مینیج کرتی ہے. اس وقت ہمارا یہ 28 سفر کا پروگرام جو ہے وہ عرصہ دراز سے ہم کرتے چلے آ رہے ہیں. پچھلے 25 سال سے ہم یہ پروگرام کنٹینیو کر رہے ہیں. تو ماشاءاللہ 25 سال سے. جی الحمدللہ. اچھا, ابوالحسن اسکاؤٹ جو ہے وہ عوام کے لیے ایک چھوٹا سا پیغام دینا چاہے تو کیا دے گا؟ سر, ابوالحسن اسکاؤٹ کی طرف سے ہم عوام سے یہی گزارش کریں گے کہ چاہے ایام اعضا کے پروگرام ہو یا 12 ربیع الاول کے ہوں یا پھر پاکستان ڈے کے حوالے سے ہوں یا کسی آفات کے موقع پہ, کسی خدمت کے موقع پہ کراچی میں ورکنگ ہو, میں عوام سے یہ گزارش کروں گا کہ یہ اسکاؤٹ بغیر کسی لالچ کے, بغیر کسی معاوضے کے یہ والنٹیئرلی اپنے آپ کو پیش کرتے ہیں ورکنگ کے لیے. جہاں آپ کو اسکاؤٹ نظر آئے ان کے ساتھ تعاون کریں. کوئی بھی اسکاؤٹ ہو جس نے یہ اسکارف پہنا ہوا ہے, یہ چاہے وہ سادے کپڑوں میں بھی پہن کے اگر کام کر رہا ہے تو وہ ایک اسکاؤٹ ہے اور اس کو اپنے کام میں مہارت ہے. ہمیں ہمارے سندھ بوائے اسکاؤٹ کی طرف سے ٹریننگ دی جاتی ہے کہ ہم جو ہے وہ ورکنگ کر رہے ہیں تو ٹریننگ لے کے کریں, اور ہمیں سول ڈیفینس کی مختلف چیزوں کی ٹریننگ ہوتی ہے اور ہمارے اسکاؤٹ کام کر رہے ہوتے ہیں. عوام سے بس ایک ہی اپیل کروں گا کہ اسکاؤٹ کے ساتھ تعاون کریں, ان کی قیادت میں چلیں. اگر کسی ڈیزاسٹر میں بھی کام کر رہے ہیں تو اسکاؤٹ جس طرح کہہ رہے ہیں اس طرح آپ کریں. انشاءاللہ نقصان کم سے کم ہوگا. ہماری جو ٹریننگ ہے وہ ہمیں سکھاتی ہے کہ کم سے کم نقصان میں ہمیں کام کرنا ہے. وعلیکم السلام. کیسے ہیں سر؟ شکر الحمدللہ. آپ بتائیے. یہ آپ لوگ جو سبیل لگا رہے ہیں یہ کب سے لگا رہے ہیں؟ یہ سبیل کو ماشاءاللہ سے ہمیں 7واں سال ہے. ہم نے 2020 میں سب سے پہلے شروع کی تھی, بہت چھوٹے سے شروع کی تھی, پھر اس کے بعد لوگ جڑتے رہے اور جو ہے یہ سبیل بڑی ہوتی رہی اور الحمدللہ ہر سال یہ بڑھ ہی رہی ہے. یہ جو آپ لوگ سبیل لگاتے ہیں اس کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ اس سبیل کا مقصد تو ساری سبیلوں کا مقصد یہی ہے کہ سبیل امام حسین ہے, سبیل امام حسن ہے. جیسے آج مخصوصیت ہے امام حسن کی شہادت ہے تو یہ سبیل امام حسن کے نام سے چل رہی ہے. اور بس ایک وجہ یہ بھی تھی, ہم ہمیشہ بچپن سے اس پروگرام میں آتے ہیں تو ہم نے دیکھا تو یہاں پہ اس شارٹیج تھی اس طرح کی سبیل کی, تو مطلب کہ کسی کو اس چیز کا شاید خیال نہیں آیا. ہمیں اس چیز کا جب پتہ چلا تو ہم نے اس سبیل کو چھوٹے سے اسٹارٹ کیا, پھر ہم نے اس کو انتظام آہستہ آہستہ بڑھانا شروع کیا. یہاں بہت لوگوں نے ہمیں سپورٹ کیا, بہت لوگوں نے موٹیویٹ کیا, لیکن ہم علماء نے اور پوری انجمن ہے بہت سپورٹ کرتی ہے ہمیں. اچھا, آج کی جو مجلس ہے 28 سفر کی, تو اس کے اوپر عوام کو کوئی پیغام دینا چاہیں گے چھوٹا سا؟ نہیں, 28 سفر کی مجلس تو کیا, ویسے کوئی سی بھی مجلس ہو, عوام کو پیغام یہی ہے مجلس میں زیادہ سے زیادہ شرکت کریں, مولا سے جتنا زیادہ سے زیادہ لے سکتے ہیں مولا سے لیں, سبیل کریں اور مجلس میں رہیں. یہاں سے شفا بھی ملتی ہے, یہاں سے رزق بھی ملتا ہے, یہاں سے سب کچھ ملتا ہے. جزاک اللہ, شکریہ. مولا سلامت رکھے آپ لوگوں کو. بہت شکریہ.